अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक नई स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वो स्टोरी ये है कि उन्हीं रूहानी बुजुर्ग के मुशाहिदात जो मैंने 3 सुने थे, उनके तजुर्बात ज़िंदगी के, उन्हीं में से एक है। आप एक बहुत ही बड़े पाए के वली कामिल हैं। बहुत सलासल से आपको इजाज़त व खिलाफत है और वक़्त के वली हैं। आपने बयान फरमाया कि आप जब अपने दौर में रियाज़त में मशगूल थे तो आपका एक दोस्त बना। उसने आपसे कहा, हज़रत मैं भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की ज़कात अदा करना चाहता हूँ, मैं इसका विर्द रखना चाहता हूँ, मैं चिल्ला करना चाहता हूँ, खल्क़ खुदा की खिदमत करना चाहता हूँ। दोस्ती की बिना पर हज़रत के फरमाते हैं कि मैंने दोस्ती की बिना पर उसे इजाज़त दे दी। उसे मैंने कहा कि तुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की उन्होंने एक मख़सूस तादाद उसे बयान फरमाई कि ऐसे करो, ऐसे करो। सुबह शाम वो पढ़नी थी और काफ़ी लंबी तादाद थी। उसे ना 2-3 घंटे लगते थे पढ़ने में सुबह शाम। और परहेज़ था उसमें काफ़ी, खाने पीने की अशिया का और भी बहुत से परहेज़ थे, जिसे आमिलीन अपने फील्ड में तर्क जलाली और तर्क जमाली कहते हैं। तो आप फरमाते हैं कि उसने ऐसे ही रियाज़त की। जब वो रियाज़त कर रहा था तो उस दौर में टेलीफ़ोन नहीं था, पीटीसीएल किसी-किसी के घर में था, पीसीओ वगैरह में था। तो जब वो अपनी रियाज़त में मशगूल था, उसके पास एक फ़ोन आता है। तो वो पढ़ रहा है, वो देखता है कि मेरे पास एक फ़ोन पड़ा हुआ है और मैं घंटी बज रही है। वो फ़ोन रिसीव कर लेता है, कहता है हेलो कौन? तो आगे वाला को होता है तुम कौन? कहता है ऊँची आवाज़ करो, ऊँची आवाज़ में बोलो, मुझे तुम्हारी आवाज़ नहीं आ रही। तो आगे वाला कहता है अगर मैं ऊँचा बोला तो तुम्हारा कलेजा फट जाएगा। बंदा डर जाता है, फ़ोन रख देता है। जब वो फिर दोबारा फ़ोन की तरफ देखता है ना, उधर फ़ोन होता है ना कुछ। खैर वो हज़रत से इस बारे में बात करता है। तो हज़रत फरमाते हैं कोई बात नहीं, ये तुम्हारे अमल की वजह से है, कुछ नहीं है, ठीक है सब। कहते हैं दोस्तों वो उस अमल में कामयाब हो गया। जब आखिरी दिन था, उसके पास अल्लाह की तरफ से कोई ऐसी मदद आई कि एक शख्स उसके पास आता है, कहता है मेरा नाम ये है, तुम्हें जो भी कोई मसला हो मुझे बताना, अल्लाह के हुक्म से वो हल हो जाया करेगा। दोस्तों कहते हैं ताकत जब आती है हर किसी को हजम नहीं होती। उसके पास ताकत तो आ गई, लेकिन उसने जैसा उसने हजरत से वादा किया था, इस काम को खिदमत खल्क की नीयत से करूँगा, तो उसने इसकी वादा खिलाफ़ी की। और उसने क्या किया, लोगों को नंबर बताना शुरू कर दिए। आई डोंट नो वो कौन से नंबर बताता था। इसके अलावा उसने बहुत से दूसरे मकरूह और जिनकी शरीयत में इजाज़त नहीं है वो काम समझ से लेना शुरू कर दिए। वो पढ़ता उसे उस कलाम को और उससे वो जैसे भी काम लेता वो लेता और उसका दूसरे बंदे का काम हो जाता, पैसे कमाने लगा वो ऐसे। उसकी धूम मची तो उसके पास एक शख्स आया, कहता है जी मैं एक औरत से प्यार करता हूँ, शादीशुदा है, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, तो आप कुछ कीजिए। तो उस शख्स ने कहा तुम मुझे क्या दोगे? तो उसने कहा मेरे पास 2 शाहज़ोर गाड़ियाँ हैं। उस वक़्त में उस गाड़ी की काफ़ी वक़्त थी, लोडर थी। तो उसने कहा एक मैं तुम्हें दे दूँगा। तो उसने ऐसा ही किया, अपने अमल की बिना पर उस लड़की को तलाक करवाई, इस औरत को तलाक करवाई और उसकी शादी करवाई। कहते हैं दोस्तों कि ये बात जब चलती-चलती हज़रत तक पहुँची, तो हज़रत ने उसे बुलाया। उसे बुलाया और फरमाया कि ये तू क्या कर रहा है? ये तू क्या कर रहा है कि तू गलत काम कर रहा है? एक नूरानी रूहानी अमल से तू लोगों की ज़िंदगियाँ बर्बाद कर रहा है, घर उजाड़ रहा है अपने पैसे की खातिर। तो कहते हैं वो शागिर्द उस्ताद को ही आंखें दिखाने लगा। कहने लगा हज़रत मुझे अब आपकी ज़रूरत नहीं है। मेरे साथ एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग मुंसलिक हो चुके हैं। मुझे अब आपकी ज़रूरत नहीं है। मैं उनके मज़ार पर जाता हूँ, वो मेरे साथ हैं। तो आपने फरमाया कि देख लेते हैं, वो तेरे साथ हैं या हमारे साथ हैं? तो उसने कहा चलें जी ठीक है, देख लेते हैं। दोस्तों वो बंदा हर जुमेरात को एक चावलों की देग उस मज़ार पर लेकर जाता था। काफ़ी सीढ़ियाँ हैं उस मज़ार की, तो मज़ार पर ले जाकर वो आखिर वाली सीढ़ी पर सबसे ऊपर वो देग रखता था और एक शोभा दिखाता था। वो कहता था कि हज़रत मैं देग लिया हूँ, आप कबूल करें। फिर वो कुछ पढ़ता था, पता नहीं क्या पढ़ता था कि वो देग झूमने लगती थी, देग घूमने लग जाती थी। तो उसके साथ काफ़ी लोग भी जाने लग गए थे, क्योंकि आजकल हमारा माशरा ऐसा है, करामत देखते हैं, नहीं देखते वो करामत है, ये शोबतेबाज़ी है। अल्लाह के वली की करामत अल्लाह की तरफ से होती है, ना कि उसकी अपनी मर्ज़ी से। उसके साथ काफ़ी लोग भी जाते थे, लेकिन जिस दिन उसने हज़रत को चैलेंज किया, अपने उस्ताद को चैलेंज कर दिया, एक अल्लाह के वली को चैलेंज कर दिया, तो उसका उल्टा टाइम शुरू हो गया। वो देग लेके तो गया, उसके साथ लोग भी गए। उसने देग ले जाके आखिरी सीढ़ी पर जब रखी और कहा हज़रत मैं देग ले आया हूँ, कबूल करें। तो कहते हैं दोस्तों देखने वालों ने भी कहा कि देग को ऐसे किसी ने जैसे
انسان لات مار کر، اپنی ٹانگ مار کر، پاؤں مار کر گرا دیتا ہے، ایسے کسی نے اس کو ٹانگ ماری، پاؤں مارا، وہ دیکھ ساری سیڑھیاں نیچے گرتی ہوئی آئی اور ایک چاول کا دانہ نہیں اس میں بچتا۔ تو لوگوں نے کہا یہ حضرت یہ کیا ہوا؟ جیسے ان حضرت نے فرمایا تھا آپ کے ساتھ تو ویسا ہی ہوا۔ تو اس نے کہا میں دیکھ لوں گا، وہ تکبر میں آ گیا، غصے میں آ گیا، کہتا میں دیکھ لوں گا سب کو۔ اس نے کیا کیا؟ پھر سفلی عمل کا سہارا لیا، وہ دائرہ بناتا اپنے استاد کے خلاف، اس میں بیٹھ کر جادو کرتا اور اپنے استاد پہ جادو کرنے کی کوشش کرتا۔ تو کہتے ہیں دوستو اس نے اپنے استاد پر جادو شروع کر دیا کرنا، اور دائرے بناتا ساری ساری رات، پتہ نہیں کیا کیا پڑھتا، آگ جلاتا، اس میں بیٹھتا پڑھتا، پتہ نہیں کیا کیا الٹے سیدھے کام اس نے شروع کر دیے، صرف اور صرف بدلے کی آگ میں جلتے ہوئے۔ اس کے استاد کو، حضرت کو کسی نے بتایا کہ حضرت وہ تو آپ کے خلاف جادو کر رہا ہے۔ اللہ والے تو اللہ والے ہوتے ہیں دوستو۔ حضرت نے فرمایا کوئی بات نہیں، کرنے تو اللہ خیر کرے گا، کچھ نہیں ہوتا۔ آپ کی زبان مبارک کے یہ الفاظ تھے، وہ بندہ جو بھی جادو کرتا اسی پر پلٹ جاتا، اسی پر واپس پلٹ جاتا۔ اس کی طبیعت خراب رہنے لگی، اس جو جادو کر رہا تھا اس کی طبیعت خراب رہنے لگی اس آدمی کی۔ پھر بھی وہ جادو سے باز نہیں آیا، بدلے کی آگ تھی اس میں، وہ جادو کرتا رہا، لگاتار کرتا رہا کرتا رہا۔ کہتے ہیں کہ ایک دن ایسا بھی آیا جب اس میں اٹھنے کی سکت نہ رہی، پھر اسے اس کے مائنڈ میں سب کچھ ریوائنڈ ہوا کہ جو جو اس نے کیا، کہتے ہیں کہ عقل آ ہی جاتی ہے۔ تو اس نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا بیٹا تم حضرت کے پاس جاؤ اور حضرت سے معذرت کرو، ان سے بولو کہ وہ مجھے معاف کر دیں، میں نے گستاخیاں بھی کی ہیں، نہ جانے میں بہت انجانے میں بہت بڑی غلطیاں بھی کی ہیں۔ بیٹا اپنے باپ کی حالت پہ اس کو ترس آیا۔ کہتے ہیں بیٹا اور اس کی والدہ، مطلب اس آدمی کی وائف اور اس کا بیٹا، دونوں حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ حضرت آپ اسے معاف کرتے ہیں۔ حضرت فرمانے لگے دیکھو نہ میری اس کی کوئی دشمنی ہے، نہ میں نے کچھ کیا ہے، نہ میں نے اس کے خلاف کوئی بھی پڑھا ہے، وہ اپنے ہی بدلے کی آگ میں جل گیا ہے۔ وہ جو پڑھتا تھا اس کا الٹا اثر اسی پر ہو رہا تھا، نہ تو میں نے کچھ کیا ہے، نہ کسی اور نے کچھ کیا ہے، نہ ہی میں نے کوئی اسے بد دعا دی ہے، لیکن کہتے ہیں کہ وہ اپنے بدلے کی آگ میں ہی جل گیا ہے۔ جو بھی اس نے کیا، جو بھی جادو کیا، جنات کیے، جو بھی کیا، سب کچھ اسی پر واپس آ گیا۔ تو حضرت نے اسے خیر ان کے اسرار پر کہا کہ ہم نے اسے معاف کیا۔ کہتے ہیں دوستو جو وہ شاہ زور گاڑی لے کر اس نے اس آدمی کی اور اس عورت کی شادی کروائی تھی، شاہ زور گاڑی لے کر، وہ گاڑی بھی ایکسیڈنٹ ہوئی، ایسا اس کا کچرا کچرا ہوا، اتنا برا ایکسیڈنٹ ہوا اس گاڑی کا کہ وہ کباڑیے نے لی بات میں، وہ گاڑی کباڑیے نے لی، خود بستر پہ چلا گیا۔ برے کام کا یہی انجام ہوتا ہے، اتنی بری چیز ہے حسد، اتنی بری چیز ہے لالچ۔ اگر کوئی ہمارا بہن بھائی یا کوئی ترقی کرتا ہے تو ہمیں اس کی ترقی میں خوش ہونا چاہیے، حسد نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو ہمیں صبر کرنا چاہیے، شکوہ نہیں کرنا چاہیے۔ دوستو ان بزرگوں سے میں نے بہت کچھ سیکھا جو میں گاہے بگاہے آپ سے شیئر کروں گا۔ یہ دوسرا واقعہ تھا ان کا جو انہوں نے مجھے بتایا اپنی لائف کا۔ انشاءاللہ آگے چل کر ان کے واقعات آپ سے شیئر کروں گا، اور میں کوشش کروں گا، یہ میرا وعدہ نہیں ہے، میں کوشش کروں گا کہ وہ بھی ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائیں اور آپ بھی انہیں دیکھیں جانیں۔ دوستو اگر آپ کی بھی کوئی سٹوری ہے آپ ہمیں انسٹاگرام پر شیئر کریں اپنی سٹوری۔ اگر آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آ کر اپنی سٹوری بیان کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم ہے، آپ آ سکتے ہیں۔ اور جیسا کہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ جیسے ہی 100 کے سبسکرائبر کمپلیٹ ہوں گے انشاءاللہ ہم ہارر ہانٹیڈ لوکیشن اور ایسی لوکیشن جو آپ ہمیں بتایا کریں گے کہ یہاں پر وزٹ کریں، ہم وہاں پر بھی وزٹ کریں گے۔ کچھ فیک نہیں ہوگا، سب کچھ ریئلٹی پر مبنی ہوگا، کھلا چیلنج ہوگا جو بھی ہمارے ساتھ آنا چاہے گا۔ دوستوں امید کرتا ہوں آج کا واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ عاملین حضرات ہمارے پوڈ کاسٹ کا حصہ بنیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے سوالات ان کے ساتھ شیئر کریں تو آپ اپنے سوالات بھی ہمیں بھیج سکتے ہیں، ضرور بالضرور آپ کے سوالوں کے جواب ان سے لیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں کہ آپ اپنا بہت سا خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔